मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आज हम आपके सामने एक और हसीन वाक़या लेकर हाज़िर खिदमत हुए हैं। सामीन हज़रात, इस बेहतरीन कलाम को लिखा है हिंदुस्तान के अजीम शायर जनाब कारी अनवार आलम उदयपुरी बिजनौर ने। इसको म्यूज़िक से संवारा है राजू खान ने। ये पेशकश है तैबा इस्लामिक यूट्यूब चैनल हंसराज रलहंजी की, और ये वाक़या आपके सामने पेश कर रहे हैं अपनी आवाज़ में हाजी तस्नीम आरिफ सैदपुर बदायूनी। रिकॉर्डिंग एस कल्याणी स्टूडियो दरियागंज नई दिल्ली। रिकॉर्डिस्ट चंद्र गांधी जी हैं। तो लीजिए हज़रत फ़ातिमा ज़हरा की पैदाइश और आपके बचपन के हालात मैं इस वाक़े में आपको सुनाऊंगा, और उम्मीद करता हूँ कि आप ये वाक़या बगौर होकर समाअत फरमाएंगे। तो लीजिए मुलाहिज़ा कीजिएगा। बयाने जाफ़िज़ा अनवार हज़रत फ़ातिमा का है। बयाने जाफ़िज़ा अनवार हज़रत फ़ातिमा का है। बयाने जाफ़िज़ा अनवार हज़रत फ़ातिमा का है। मोहम्मद मुस्तफ़ा की लाडली खैरुन्निसा का है। मोहम्मद मुस्तफ़ा की लाडली खैरुन्निसा का है। बयाने जाफ़िज़ा अनवार हज़रत फ़ातिमा का है। बयाने जाफ़िज़ा अनवार हज़रत फ़ातिमा का है। बयाने जाफ़िज़ा अनवार हज़रत फ़ातिमा का है। मोहम्मद मुस्तफ़ा की लाडली खैरुन्निसा का है। मोहम्मद मुस्तफ़ा की लाडली खैरुन्निसा का है। मोहम्मद मुस्तफ़ा की लाडली खैरुन्निसा का है। हुई है किस तरह से उनकी पैदाइश बताता हूँ मैं। पैदाइश से बचपन तक सभी किस्सा सुनाता हूँ। शहे अर्ज़ो समा की इनसे पहले 3 बेटी थी। नबूवत आशिकार होने से पहले जग में आई थी। ये सब पैदा हुई थी हज़रत बीबी खदीजा से। हसद रखते थे बेहद शहर के कुफ़ार आका से। उम्र 40 सालों की थी सुल्ताने दो आलम की। खुली हुक्मे खुदा से अब ज़बान नूरे मुजस्सम की। किया ऐलान शाहे दहर ने अपनी नबूवत का। तो कुछ लोगों ने फौरन पढ़ लिया कलमा रिसालत का। रही तबलीग जारी दीन का गुलशन महकता था। जो सुनता था कलामे मुस्तफ़ा उल्फत से झुकता था। चराग़े दीन जलता था हवा के तेज झोंकों में। समझदारी की बू आने लगी आतिश परस्तों में। ये काविश थी शहे अबरार की, दिल खुद पिघलते थे। दिलों में जालिमों के दीन के असरात घुलते थे। शहे कौनो मका बैठे हुए थे वक्त फुर्सत में। शहे कौनो मका बैठे हुए थे वक्त फुर्सत में। शहे कौनो मका बैठे हुए थे वक्त फुर्सत में। यकायक हज़रत जिब्रील आए उनकी खिदमत में। यकायक हज़रत जिब्रील आए उनकी खिदमत में। यकायक हज़रत जिब्रील आए उनकी खिदमत में।
کیا جبریل نے بے حد مسرت سے، یہاں پر آئے تھے جبریل سیدھے باغ جنت سے، تھا ان کے ہاتھ میں انگور کا خوشہ انوکھا تھا، مہک آتی تھی اس سے، رنگ اس کا بہت اچھا تھا، یہ بولے آپ یہ انگور کھائیں شادمانی سے، نبی نے لے لیے انگور ان سے خوش مزاجی سے، کہا جبریل نے انگور ہے یہ باغ جنت کے، لبوں سے پھول جھڑتے تھے شہنشاہ رسالت کے، لیا انگور ایک خوشے سے فوراً جان رحمت نے، اسے کھایا نبی کو کر دیا حیران لذت نے، وہ لذت تھی مزاج مصطفیٰ میں تازگی آئی، گئے جبریل جسم پاک میں ایسی خوشی آئی، خدیجہ سے ملوں دل کہہ رہا تھا شاہ بطحا کا، قدم پھر راہ گھر پر چل پڑا سلطان والا کا، گئے گھر اور وظیفہ زوجیت آقا ادا کر کے، چلے آئے نبی وصل خدیجہ سے وفا کر کے، اسی شب زہرا آئی والدہ کے شکم اطہر میں، اسی شب زہرا آئی والدہ کے شکم اطہر میں، اسی شب زہرا آئی والدہ کے شکم اطہر میں، صدائے مرحبا آنے لگی سرکار کے گھر میں، صدائے مرحبا آنے لگی سرکار کے گھر میں، صدائے مرحبا آنے لگی سرکار کے گھر میں۔ خدیجہ طاہرہ ایمان لائیں مسکراتی تھیں، مگر سب عورتیں حضرت سے دامن کو بچاتی تھیں، نبی کی عمر آئی جب کہ 41 سالوں کی، شمع ایک روز روشن ہو گئی اچھے خیالوں کی، ہوا جب درد اور بات یہ دیکھی خدیجہ نے، خبر سب رشتہ داروں کو تبھی بھیجی خدیجہ نے، سہیلی جو تھی حضرت کی انہیں بھی یاد فرمایا، بھروسے سے سبھی کو اطلاع دی یاد فرمایا، مگر کوئی نہ آئی آپ اپنے گھر میں تنہا تھی، ولادت ہونے والی تھی پریشان زوج آقا تھی، سبھی کہتی تھی تیرے پاس ہم ہرگز نہ آئیں گے، خدیجہ ساتھ نہ تیرا کبھی بھی ہم نبھائیں گے، مدد تیری کریں جا کر نہیں ہم کو گوارا ہے، سہیلی ہم نہیں تیری نہ کچھ رشتہ